नाजरीन, एक ऐसी औरत और उसके 5 आशिक थे। ये एक ऐसी कहानी है जो आप सभी लोगों को सोचने पर मजबूर कर देगी। ताजरों के खानदान की बेटी जिसकी शादी एक ऐसे मर्द के साथ हुई, वो मर्द सैरो सयात का बड़ा शौकीन था। एक मर्तबा वो सफ़र पर रवाना हुआ और एक बड़ा अरसा गुजर गया, लेकिन उसकी कोई खबर ना आई। फिर वो औरत एक खूबसूरत नौजवान ताजिर के प्यार में पड़ गई। वो एक दूसरे के साथ बहुत प्यार करते थे। एक दिन दोस्तों, उस जवान का उस औरत के साथ आशिक का एक मर्द के साथ झगड़ा हो गया, जिसकी वजह से पुलिस वाले उसे उठाकर ले गए। फिर ये खबर जब उस ताजिर की बीवी यानी कि उस नौजवान की मशूका को मिली, वो दौड़ती हुई थाने आ पहुंची। फिर उस औरत ने कहा, जिसको आपने जेल में डाल रखा है, ये मेरा भाई है, वो बिल्कुल बेगुनाह है, इसने ऐसा कुछ नहीं किया कि आप लोगों ने इस तरह से इसको जेल में आकर बंद कर दिया है। आप लोगों ने इसे तो बंद कर दिया है, लेकिन मैं इसके बगैर लावारिस हूँ, इसके बगैर मेरा कोई नहीं है। मैं आप लोगों से दरख्वास्त करती हूँ कि इसे जल्द से जल्द रिहा कर दिया जाए। जब ये सब बातें इस ताजिर की बीवी थानेदार से कर रही थी, जब उसने इस औरत को देखा, वो इसकी खूबसूरती को निहारे जा रहा था। खूबसूरती निहारना क्या था, वो अपना दिल हार बैठा था इस हसीना पर। उसने कहा, तुम तब तक मेरे घर ठहर सकती हो जब तक तुम्हारा भाई जेल में बंद है। औरत ने कहा, मेरा कोई घर का सरबराह नहीं है, इसके अलावा तुम मेरे लिए अजनबी हो और मैं ऐसे ही तुम्हारे घर में नहीं रह सकती। वो थानेदार कहने लगा, जब तुम मेरे घर नहीं जाओगी, मैं इसे रिहा नहीं कर सकता। हम दोनों का पहले तन्हाई में मिलना जरूरी है। वो औरत इस थानेदार की सारी बातें समझ रही थी। फिर वो औरत इस मर्द से कहती है, मैं तुम्हारे घर नहीं, तुम मेरे घर क्यों तशरीफ नहीं लाते? वहाँ आपको बहुत आराम मिलेगा और हम दोनों बातों के लिए वक्त जरूर निकालेंगे। वो थानेदार कहने लगा, तुम्हारा घर कहाँ है? वो इस औरत ने अपने घर का पता दिया। फिर इन दोनों में वक्त तय पाया और फिर उसके बाद वो औरत अपने घर को रवाना हो गई। फिर उसके बाद औरत काजी के पास गई और कहने लगी, हमारे मुल्क के थानेदार इस तरह की बातें करते हैं। फिर काजी ने पूछा, उसने तुमसे क्या कहा? वो औरत कहने लगी, मेरा भाई है जो बिल्कुल मासूम है, उससे एक थानेदार ने पकड़ लिया है, बिल्कुल नाजायज। जब मैं उसे छुड़वाने के लिए गई तो उसने मुझसे कहा, तुम्हें मेरे साथ वक्त गुजारना पड़ेगा, फिर उसके बाद मैं तुम्हारे भाई को छोड़ दूंगा। जब काजी ने इस औरत की खूबसूरती को देखा, वो उसे कहने लगा, तुम मेरे घर जाओ, मेरे घर जाकर मेरी मुलाजमा के साथ इंतजार करो, मैं अभी तुम्हारे भाई को छुड़ा कर लाता हूँ। वो औरत इसकी बातें यानी इस काजी की बातें समझ रही थी। वो कहने लगी, तुम मेरे साथ वक्त गुजारना चाहते हो तो तुम्हें मेरे घर आना पड़ेगा, वहाँ कोई मुलाजमा नहीं है, हम दोनों अच्छे से बातें कर सकेंगे और तुम्हें सुकून भी महसूस होगा। काजी फौरन से बोल उठा, तुम्हारा घर कहाँ पर है? फिर औरत ने अपने घर का पता दिया। औरत ने उसे भी ये वक्त बताया, यानी कि काजी को जो पहले थानेदार को बता चुकी थी। फिर वो औरत वजीर के पास पहुंची और उसे सारा वाकया बताया काजी और थानेदार का। फिर वजीर उसकी तरफ ऐसी आंखों से देख रहा था जैसे पहले थानेदार और काजी देख रहे थे। औरत ने फिर वही चाल चली और अपने घर बुलाया इसी वक्त पर जिस वक्त पर थानेदार और काजी को आना था। फिर वो औरत बादशाह के पास चली जाती है और बादशाह को ये सारा वाकया बताती है। फिर बादशाह उससे कहता है, तुम कुछ देर मेरे महल में ठहर जाओ, जब तक मैं थानेदार को पैगाम भिजवाता हूँ। तुम्हारा भाई जब तक छूटता नहीं, तुम महल में आराम कर लो। औरत ने इसकी नीयत को भी भांप लिया। फिर औरत ने वही वक्त दिया जो उससे पहले उसने थानेदार, काजी और वजीर को दे चुकी थी और बादशाह से कहा कि तुम मेरे घर आ जाओ, फलां जगह मेरा घर है, वहाँ पर कोई मुलाजिम नहीं है, हम दोनों खुलकर बातें करेंगे और तुम्हें वहाँ पर सुकून महसूस होगा। नाज़रीन मोहतरम, बादशाह ने उस औरत की दावत कबूल कर ली और उसके घर आने का वादा भी कर लिया। जब औरत बादशाह से वादा तय करके महल से निकली, वो सीधा दरखान के पास गई
عورت نے درخان سے کہا، ایسی الماری بنانے کا کہا جس کے 4 خانے ہوں اور ہر خانے کے ایک خانے کے اوپر وہ ایک خانہ علیحدہ سے کھلے۔ ویسے تو اس الماری کی قیمت بہت تھی، لیکن تو نے مجھے اتنا متاثر کیا جس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اب میں تم سے طلبگار ہوں ایک ایسی ملاقات کا جس ملاقات میں یہ الماری تمہیں ہدیہ پیش کر سکوں، یعنی کہ گفٹ کے طور پر دے سکوں۔ عورت نے اس کی پیشکش قبول کر لی اور درخان سے کہا، اب 4 خانے نہیں اب 5 خانے بنانا، اور اسی دن اسے بلایا جو اس سے پہلے وہ بادشاہ اور وزیر اور تھانے دار کو بلا چکی تھی۔ درخان نے اسے کچھ دیر انتظار کرنے کا کہا اور الماری تیار کر دی۔ پھر وہ عورت الماری لے کر اپنے گھر کی طرف روانہ ہو پڑی۔ عورت گھر گئی اور چند کپڑے نکالے اور ان کپڑوں کو مختلف رنگوں میں رنگوا کر رکھ دیا۔ پھر عورت نے دعوت کے لیے شراب، پھول، پھلوں اور عطر کا انتظام کرنا شروع کر دیا۔ جس دن مہمانوں نے آنا تھا، عورت نے اپنا قیمتی لباس نکالا اور اسے پہن لیا۔ عورت نے اپنے اوپر عطر لگایا اور گھر میں عمدہ قالینیں بچھا دی۔ پھر عورت یہ سب تیاریاں کرنے کے بعد ان مہمانوں کے انتظار میں بیٹھ گئی۔ اتفاق سے سب سے پہلے قاضی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ عورت نے بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ قاضی کا ویلکم کیا اور قاضی کو ہاتھ سے پکڑ کر اسے صوفے پر بٹھا دیا۔ پھر عورت اس کے پہلو میں لیٹ کر اس کے ساتھ مستیاں کرنے لگی۔ عورت اسے کہنے لگی، آپ اپنے کپڑے اور پگڑی اتار کر سکون سے بیٹھ جائیں، میں جب تک آپ کے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام کرتی ہوں۔ اس عورت نے پھر قاضی کو رنگین کپڑے دیے۔ قاضی نے ابھی رنگین کپڑے پہنے ہی تھے، دروازے پر کسی کی دستک آ گئی۔ وہ قاضی ڈر سے پوچھنے لگا، دروازے پر کون ہے؟ عورت بول اٹھی، میرا شوہر ہے۔ جب قاضی نے یہ بات سنی اس کے ہاتھ پیر پھول گئے۔ قاضی نے کہا، اب میں کہاں جاؤں اور کیا کروں؟ عورت قاضی سے کہنے لگی، آپ فکر نہ کریں، میں آپ کو اس الماری میں چھپا دوں گی۔ عورت نے قاضی کا ہاتھ پکڑا اور الماری کے سب سے نچلے حصے میں اس کو گھسا دیا اور باہر سے دروازہ بند کر دیا۔ پھر عورت نے جا کر دروازہ کھولا۔ جب دروازہ کھولتی ہے تو دیکھتی ہے تھانے دار دروازے پر کھڑا ہے۔ عورت نے اس کا ہاتھ پکڑا، پھر سے اسے صوفے پر لا کر بٹھا دیا اور اسے کہنے لگی، آپ بڑے آرام سے بیٹھیے، یہ آپ ہی کا گھر ہے، اور کہنے لگی، آپ یہاں پر سکون سے وقت گزاریے۔ پھر عورت نے کہا، میں آپ کو رنگین کپڑے دیتی ہوں، آپ انہیں پہن کر یہاں پر بالکل آرام کر سکیں گے۔ ناظرین، اس تھانے دار نے کپڑے چینج کیے اور کپڑے چینج کرنے کے بعد اس عورت کو اپنی باہوں میں لے لیا اور چومنے چاٹنے لگا۔ پھر وہ دونوں اس میں مشغول ہو گئے۔ پھر تھانے دار نے اسے بیڈ پر لٹایا اور اس کے ساتھ زنا کرنے ہی والا تھا۔ عورت نے روک کر کہا، آپ پہلے رک جائے، میری بات سنیں، آپ میرے بھائی کو رہا کرنے والے کاغذات پر اپنے دستخط کر دے، پھر میرے دل کو سکون مل جائے گا، پھر ہم دونوں سکون سے مزے لے سکیں گے، تاکہ آپ جب میرے ساتھ زنا کریں میں بے فکر ہو کر مزے لے سکوں۔ پھر اس نے ایک کاغذ اور پین اٹھایا، اس پر لکھ دیا کہ میں نے آپ کے بھائی کو رہا کرنا ہے۔ عورت نے اس ورق کو سنبھال کر رکھ دیا۔ پھر اس کے بعد اس تھانے دار کی گود میں دوبارہ سے بیٹھ گئی۔ وہ تھانے دار ابھی عورت کو ہاتھ لگا رہا تھا اور چوم رہا تھا، اتنے میں دروازے پر کسی نے دستک دی۔ وہ تھانے دار گھبرا کر پوچھنے لگا، دروازے پر کون ہے؟ عورت نے کہا کہ میرا شوہر ہے، اب میں کیا کروں؟ عورت نے گھبرا کر کہا، تم اس الماری میں چھپ جاؤ، میں اس سے نمٹ کر تم سے ملتی ہوں۔ عورت نے اس تھانے دار کو دوسری الماری میں بند کر دیا اور جا کر دروازہ کھولا۔ دروازے پر وزیر آیا ہوا تھا۔ عورت نے اسے ہاتھ سے پکڑا اور آ کے صوفے پر بٹھا دیا اور اس سے پیار بڑی باتیں کرنے لگی۔ عورت نے اس کے بھی کپڑے بدلوائے اور اس کے ساتھ بھی زنا کرنے ہی والی تھی۔ پھر دروازے پر دستک آئی۔ عورت نے اس وزیر کو الماری کے تیسرے خانے میں بند کر دیا۔ اس دفعہ دروازے پر بادشاہ سلامت تھے۔ عورت نے اس بادشاہ کو جب دیکھا، اس کے سامنے جھکی اور اس کا استقبال کیا اور اس کے ہاتھ چوم کر اسے گھر کے اندر لے آئی۔ عورت نے بادشاہ کو ایک خصوصی جگہ پر بٹھایا اور کہنے لگی، میرے تو آج نصیب ہی کھل گئے، میرے گھر بادشاہ تشریف لے آئے، آپ یہاں پر کچھ وقت سکون سے گزارے، اور میں نے آپ کے لیے ایک عام سے کپڑے بنوائے ہیں
आप इन्हें ज़रा पहन कर देखिए। उसने बादशाह के रंगीन और महंगे कपड़े उतरवा कर रख दिए और बादशाह को ये हल्के फुल्के रंग वाले कपड़े पहना दिए। औरत बादशाह के साथ प्यार भरी बातें कर रही थी। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तखत हुई। बादशाह ने पूछा, दरवाजे पर कौन है? तो औरत ने कहा कि शायद मेरा शौहर होगा। तो बादशाह ने गुस्से से कहा, इसे जाकर कह दो ये प्यार से चला जाए, वरना मैं इसका सर कलम करवा कर इस घर से दूर फेंकवा दूंगा। औरत ने बादशाह से कहा, जी बिल्कुल, मैं अपने शौहर को प्यार से भी भगा देती हूँ। फिर उसने बादशाह का हाथ पकड़ा। बड़ी चालाकी से वो औरत बड़े प्यार से बादशाह को अलमारी के अंदर ले गई और अलमारी का दरवाज़ा बंद कर दिया। फिर बाहर के दरवाजे की तरफ जाने लगी। जब उसने दरवाज़ा खोला, दरवाजे पर दरखान था। उस दरखान ने औरत को झुक कर सलाम किया। औरत नाराज होकर कहने लगी, आपने अलमारी ठीक नहीं बनाई। वो तरखान पूछने लगा, अलमारी में आखिर क्या खामी है? तो उस औरत ने कहा, इस अलमारी का 5वां खाना बिल्कुल छोटा है। वो तरखान जब 5वें खाने को चेक करने के लिए अंदर घुसा तो औरत ने बाहर से दरवाज़ा बंद कर दिया। उस औरत ने थानेदार का वो खत लिया और सीधा थाने की तरफ चल पड़ी और जाकर अपने आशिक को रिहा करवाया और अपने आशिक को सारा माजरा बता दिया। नाज़रीन, वो चालाक मशूका और उसका आशिक इस अलमारी को अच्छी तरह से बंद करके जाकर समंदर में फेंक आते हैं। दोस्तों, ये था इन 5 का अंजाम जिन्होंने बुरा सोचा और उनके साथ ही बुरा हुआ। इसलिए इंसान को हमेशा अच्छा सोचना चाहिए और हर औरत को गंदी निगाह से नहीं देखना चाहिए। इस कहानी से हमें कुछ सीखने को मिलता है। उम्मीद करता हूँ आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।